नाज़रीन खैर मकदम है आपका रहमत सहर में दाता की नगरी लाहौर से ARYQ TV पर सहरी की इस खूबसूरत और फजीलत माप नशिस्त में हमारा आज मौजूद सखन है सब्र। बज़ाहिर 3 हरफों पर मुश्तमिल मुख्तसर सा लफ्ज़, लेकिन मानी, मफहूम, फजीलत और अहमियत के एतबार से किस कदर गहराई और गहराई वाला है, ये हम समझेंगे आज हमने अपने मुअज़्ज़ज़ स्कॉलर से। मैं खैर मकदम करूँगा और अस्सलामु अलैकुम कहूँगा अपने मुक़्तदर स्कॉलर, जिनके ज़रिए इल्म, आगही और रोशनी ARYQ TV की स्क्रीन के ज़रिए पूरी दुनिया में तकसीम होती है, मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम कादरी साहब। किबला सलाम आपकी खिदमत में अर्ज़ है, खैर मकदम है आपका। मुफ्ती साहब, जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि बज़ाहिर हैं 3 हर्फ स्वाद, बा और रे, लेकिन गहराई कितनी है, फजीलत कितनी है, अहमियत कितनी है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में यहीं से आगाज़ कीजिए। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सफदर साहब, इंसानी ज़िंदगी का जो दायरा है आगाज़ से इख्तिताम तक, अगर उसके 2 मरकज़ी नुक्ते हम देखें तो एक का नाम सब्र है और दूसरे का नाम शुक्र। क्या कहने मुफ्ती साहब, ये पहला ही जुमला जो आपने हदिया किया है। जी, सब्र और शुक्र के दरमियान एक बंदा मोमिन की ज़िंदगी दायर होती है। दुरुस्त। और जो इस हकीकत को समझ गया वो सुराग़े ज़िंदगी पा गया। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इसकी फजीलत और अहमियत मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दरिया को कूज़े में बंद किया इन्हीं 2 नुक्तों के हवाले से। अभी मैं इस पर बात करता हूँ, फिर कुरान की आयत भी सुनाऊँ। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि बंदा मोमिन जो है, जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़कर दायरा इस्लाम में आ गया, बानी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन करम से वाबस्ता हो गया, कौम रसूल हाशमी का फ़र्द बन गया। सही फरमाया उसके लिए खैर ही खैर है, हर हाल में खैर है। फरमाया अगर उसको कोई मुसीबत पहुंचे और वो सब्र करे तो तब भी अजर है, और नेमत पहुंचे शुक्र करे तब भी अजर। क्या खूबसूरत। लैन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम। अब इसके फ़ज़ाइल कुरान और हदीस की रोशनी में और इसकी अहमियत मैं जब स्टडी कर रहा था तो सोचता रहा, शायद मैं इसमें दुरुस्त ना हूँ, कोई भी मुझे इस हवाले से करेक्ट कर सकता है। मेरी मालूमात के मुताबिक कुरान मजीद फुरकान हमीद बुरहान रशीद में नमाज के बाद अल्लाह सबसे ज़्यादा आयात जिस टॉपिक को एड्रेस करती हैं वो सब्र। अल्लाह अकबर। वाक़यात की सूरत में, अजर की सूरत में, हुक्म की सूरत में, हाय हाय, जितनी आयात सब्र के बारे में, नमाज के अलावा किसी और चीज़ के बारे में। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब उसमें एक से एक बढ़कर अभी जो तिलावत की जा रही थी आयात, इससे बड़ा साबिरीन का इनाम क्या होगा कि अल्लाह तबारक व तआला उनके लिए अपनी माइयत का ऐलान फरमा रहा है। क्या कहना, इन्नल्लाह मअस साबिरीन। कायनात की सबसे बड़ी नेमत, सबसे बड़ा इकराम और सबसे बड़ा अवार्ड हक ताला का साथ। बिल्कुल। आप देखिए ना, हालांकि पीछे 2 चीजों का जिक्र था, इस्ताईनु बिस्सब्र वस्सलाह, कि नमाज से मदद लो और सब्र से मदद लो, लेकिन आगे ये नहीं फरमाया कि इन्नल्लाह मअल मुसल्लीन, अल्लाह फरमाया इन्नल्लाह मअस साबिरीन। हालांकि जिक्र नमाज का भी किया, जिक्र नमाज का भी किया, माइयत के वक्त साबिरीन का जिक्र, साबिरीन का। और इस पर मैं हमारे इंडिया के एक बहुत बड़े स्कॉलर आलिम है सैयद ज़ादे सैयद हाशमी मियाँ, उनसे सुना हुआ एक नुक्ता अर्ज कर देता हूँ। बिस्मिल्लाह। वो फरमाया करते हैं, कहते हैं इसकी वजह क्या है कि अगर अल्लाह फरमा देता ना कि इन्नल्लाह मअल मुसल्लीन, मैं नमाज पढ़ने वालों के साथ हूँ, तो लोगों को कन्फ्यूजन हो जाती कि करबला में अल्लाह किसके साथ है, नमाजी उधर भी थे इधर भी हैं। लेकिन अल्लाह ने अरे वाह वाह, साबिरीन, सलाम बराले फरमाया रसूल सबर सिर्फ हुसैनी कैंपों में है, इसलिए अल्लाह ने अल्लाह बताया कि अल्लाह करबला के मैदान में हुसैन के काफिले क्या के साथ कहने हैं मुफ्ती सुभान साहब, है, इन्नल्लाह मअल मुसल्लीन। इब्तिदा में जो हलावत और ईमान की ताजगी आपने फराहम कर दी है सुभान अल्लाह, हजरत अली पाक के फरजंदे लाजवाल के लिए, सुभान अल्लाह सुभान अकबर। अल्लाह। और बेशक और सबर का दर्स भी उसी घराने से मिला है। और आप इससे आगे शिफ्ट होना चाहें तो फिर अगले सेशन में बात कर लेते हैं।
वैसे तो हम कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा जी। आपसे मालूमात लेने की, लेकिन जैसे जैसे वक्त ठीक इजाज़त ठीक देता है। जाएगा, डॉक्टर साहब इसी बात को, इसी नुक्ते को मैं आपकी खिदमत पे रखता हूँ। यहीं से हम कोशिश करते हैं, क्योंकि काफ़िला हुसैनी का जिक्र आ गया और सब्र हुसैन का और सब्र फर्जंदे मौला अली पाक का, यहीं से बात आगे बढ़ाइए कि इस हवाले से सब्र की अहमियत। सिद्के खलील भी है इश्क, आहा, सब्र हुसैन भी है है इश्क, इश्क। वाह, मार्का वजूद में बद्रो हुनैन हुनैन भी है इश्क। असल में इश्क और सब्र ये दोनों साथ साथ चलते हैं। वो गालिब ने कहा था दिल में दर्द हो तो दवा कीजिए, वाह, दिल वाह। ही जब दर्द हो तो क्या कीजिए। और आगे हाय, सुने, हाय, रंज उठाने से भी खुशी होगी, हाय हाय हाय। पहले दिल दर्द आशना कीजिए। वाह वाह, पहले दिल दर्द आशना आशना कीजिए, तो इसकी लज़्ज़त ही और है। अल्लाह अच्छा, अकबर। उलमा फरमाते हैं एक होता है मुतसब्बिर, एक होता है साबिर, और एक होता है सबूर या सब्बार। सही, ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं कुरान पाक में। बिल्कुल ठीक। अच्छा, साबिर, मुतसब्बिर वो होता है जो कोशिश करता है सब्र की, तकल्लुफ़ होता है, कभी बेकरारी आ गई, कभी सब करार आ गया, इसी कैफियत में वो जो गालिब ने कहा था ईमान मुझे रोके है तो खींचे है मुझे कुफ्र, वाह, काबा मेरे पीछे है कलीसा कलीसा मेरे मेरे आगे, आगे। इस कैफियत से गुजरता रहता है, वो होता है मुतसब्बिर, लेकिन वो कोशिश करता रहता कोशिश करता रहता है, रास्ते पर होता है। है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, दूसरा होता है साबिर। साबिर वो होता है जो बड़े हौसले के साथ, बड़े तहम्मुल के साथ, बड़े वक़ार के साथ, बड़ी तमकीनत के साथ अपने मकाम पर रहता है, लेकिन इम्कान होता है कि कुछ आगे पीछे भी मामला हो सकता है। बिल्कुल ठीक। इम्कान होता है, यकीन नहीं होता, हो सकता है, क्योंकि बड़ी बड़ी आजमाइशें आती हैं और बड़े बड़े लोग फिसल जाते हैं। बिल्कुल सही फरमाया आपने। तीसरा जो दर्जा है वो है सबूर का या सब्बार का। सही। वो तो फिर ऐसी हस्ती होती है ना, आ ए सितमगर हुनर आजमाए, हाँ, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए, वाह वाह हाँ? वाह वाह। और जख्म खा के भी रहेंगे इश्क में साबित कदम, वाह। वो ही थक जाएगा आखिर इम्तिहान लेते हुए। क्या कहने हैं। तो ये तो वो मकाम होता है। और फिर इसी से मुसाबरा भी है, बिल्कुल ठीक। साबिरू भी है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरू व साबिरू। मुसाबरा, इमाम कुशैरी ने लिखा कि मुसाबरा उसे कहते हैं कि जब सब्र सब्र में गर्क हो जाए, हाय हाय हाय। उस कैफियत को मुसाबरा वाह, कहा वाह, जाता वाह। है। सलाम है इमाम कुशैरी अच्छा, को, फिर जब सब्र सब्र में गर्क गर्क हो जाए और सब्र को भी पता ना हो, अल्लाह अकबर। ऐसी कैफियत में। अच्छा, फिर ये मकाम ऐसा होता है कि फिर लज्जत मिलनी शुरू हो जाती है। अल्लाह अकबर। लज्जत यानी एक तकलीफ है, तकलीफ में राहत तो मिलती, तकलीफ में तकलीफ तो होती है ना, लेकिन जो उशाक होते हैं, इन मंजिलों के राही होते हैं, तो वो तो लज्जत हासिल करना शुरू कर देते हैं। सुभान और अल्लाह, कभी सुभान कभी अल्लाह। कभी कभी जब सितम हटा लिया जाए, हम सितम के आने से, हम आजमाइश के आने से परेशान होते हैं, डरते और वो हैं। आजमाइश के हटने पर आहो फुगां करते हैं। अल्लाह अकबर। वो अल्लाह गालिब ने कहा अकबर। था, अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह हसरता के यार ने खींचा सितम से हाथ, हाय हाय हाय। हमको हरी से लज्जत आज़ार देख कर। क्या कह रहे हैं डॉक्टर साहब, ये सलामत ये रहिए। लज्जतें हैं, ये कैफियत। और हजरत बुजुर्ग फरमाते हैं कि हिरमान सब्र इंदल मुसीबत अशद्दो मिनल मुसीबा, कि मुसीबत के आने के वक्त सब्र का दामन हाथ से छूट जाए, ये मुसीबत से भी बड़ी मुसीबत होती है। अल्लाह अकबर। मुसीबत के वक्त अगर दामन सब्र छूट जाए ये तो मुसीबत पीछे रह जाती है, ये मुसीबत उससे आगे बढ़ जाती उससे है। आगे बढ़ जाती है अल्लाह अकबर। अल्लाह उससे। अकबर। तो ये एक कैफियत है, इस कैफियत को हमें हमेशा पेश नज़र रखना चाहिए। अच्छा, फिर सब्र के जो आगे दर्जे हैं, मकामात हैं, एक सब्र है जाहिदीन का, एक सब्र है आशिकीन का। हज़रत शेख शिबली रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने अल्लाह पूछा अकबर। कि कौन सा सब्र अफजल है, तो उन्होंने फरमाया असब्र फिल्ला, असब्र लिल्लाह। ये कैफियत है कि अल्लाह के लिए कोई काम किया जाए, फिल्ला अल्लाह की लिल्लाह। ज़ात में, अल्लाह की ज़ात में गुम होकर सब्र करना, ये भी तो मकाम हैरत होता है ना। अल्लाहुम्मा ज़िदनी फ़ी का तहय्युर, क्या बात हज़रत है सिद्दीक़ डॉक्टर अकबर साहब। वाह, वाह, फरमाते वाह। थे, सुभान अल्लाह, सुभान इसको अल्लाह। एक मंजिल और एक मकाम तो है ही नहीं अल्लाह की मारिफत का। अच्छा, फिर इसी तरह एक असब्र जो होता है वो अनिल्ला होता है। तो जब 3-4 उसने पूछे ना, तो इमाम शेख अबू बकर शिवली रहमतुल्लाह ने फरमाया फिर क्या है, गुस्से हुए। उन्होंने कहा जी सबसे मुश्किल सब्र जो है असब्र अनिल्ला है। अल्लाह अकबर। और असब्र अनिल्ला क्या है, सूफिया ने लिखा है, उन्होंने शिबली ने चीख मारी और बेहोश हो गए।
اللہ وہ ہے کیا؟ صوفیاء کہتے ہیں کہ پہلے محبوب دیدار کرائے اور وصال کے بعد پھر فراق میں مبتلا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، وہ جو ایک لمحہ ہوتا ہے نا گزرتا ہے اس کے بعد، ہائے ہائے، ایک ایک لمحہ قیامت بن کر گزرتا ہے، اور دم لیا تھا نہ قیامت نے بہت ہنوز، اچھا ہے پھر ڈاکٹر تیرا صاحب، وقت ماشاءاللہ۔ سفر یاد آیا، اور پھر جب وہ بچھڑے تو رات باقی تھی، ہائے ہائے ہائے، اللہ کٹ اکبر۔ گئی عمر رات باقی ہے۔ تو ایک ایک لمحہ جو ہے وہ کیا قیامت ہے کہ ہجر کے دن بھی زندگی میں شمار ہوتے ہیں۔ کیا کہنے ڈاکٹر صاحب، سلامت رہیے۔ مفتی صاحب، شاندار آغاز ہو تو اس کے اوپر عمارت ہمیشہ اچھی تعمیر ہوتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب کو اللہ سلامت رکھے۔ آمین۔ یہ اپنے شعری ذوق کے ذریعے دریا- ہمارا جو دریا نشہ ہے، بہا دیے۔ جس طرح دو اچھا کرتے ہیں نا جی، یہ انہی کا شیوا اور خاصہ ہے۔ ایک ان کے مصرے سے مجھے ایک جملے سے زیادہ راہ ملا آگے بڑھنے کا مزید۔ فرمایا کہ جب کوئی مصیبت اور آزمائش آئے اور صبر کا دامن چھوٹ جائے تو پھر وہ چھوٹی مصیبت ہے، اور دامن صبر کا چھوٹ جانا اس سے بڑی مصیبت ہے۔ یعنی بے صبری کا جب کوئی واقعہ رونما ہو جائے تو یہ بڑی مصیبتوں میں شمار ہوتا ہے۔ اس کے کچھ مزید جو نقصانات ہیں بے صبری کے، اس پہ کچھ روشنی میں ڈالیے۔ یہ اس پر بالکل بات کرتا ہوں، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ ایک جملہ اس سے مجھے بھی یاد آ گیا کہ بسا اوقات مصیبت میں اتنی لذت آتی ہے، مصیبت کے ساتھ اتنی شناسائی ہو جاتی ہے پریشانی کے ساتھ، کہ پھر اس کے جانے پہ دکھ ہوتا ہے۔ اس کی مثال ایک نظیر سامنے آ رہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ طاعون کے مرض میں مبتلا ہو گئے، اللہ بیمار ہو گئے۔ لوگ آئے عیادت کرنے کے لیے تو وہ غم کے جملے بولتے تھے، فرماتے تھے ہٹ جاؤ، میرے ساتھ جو ہے نا وہ اس طرح کی باتیں نہ کرو، تمہیں کیا پتا کہ اگر اس بیماری کے بدلے میں مجھے سرخ اونٹ بھی دیے جائیں اللہ اکبر، اللہ تو مجھے اتنے پسندیدہ وہ نہیں ہے جتنا میں یہاں راضی ہوں۔ ہائے ہائے، اب یہ بات کہ بے صبری جو ہے، بے صبری، صفدر صاحب، اہل علم کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کے دور میں جتنے مرتد ہوئے لوگ، جتنے منافق تھے، جتنے ملحد، وہ سارے کے سارے بے صبری کے نتیجے میں، اللہ اکبر۔ یعنی جن کا ایمان ضائع ہوا سارا بے صبری بے کی وجہ صبری سے کی ہوا۔ وجہ سے۔ اس کے مقابل تھے اہل ایمان، سچے سچے پکے مومن، جو صبر جو پر ہر حال میں صبر کہے، والصابرین فی الباساء والضراء، فرمایا اللہ وہ اکبر، خوشحالی میں بھی صبر کرتے ہیں اور تنگ دستی میں بھی صبر کرتے ہیں۔ اللہ اسی لیے تو فرمایا گیا، فرمایا پھر اجر بھی میں دو دیتا ہوں، اولئک یؤتون اجرہم مرتین، فرمایا ہر ایک کو ایک مرتبہ اجر دے کے فارغ کر دوں گا، ہر نمازی کو، روزہ دار کو، لیکن صابرین کو 2 مرتبہ اجر دوں گا، 1 مرتبہ دوں گا پھر بلا کے اجر دوں گا۔ کیا اور کہنا، ایک اللہ آیت میں تو یہ اکبر، فرمایا، اللہ سورہ زمر کی آیہ کریمہ ہے، ارشاد، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، فرمایا صابرین کا اجر بغیر حساب کتاب کے ہے۔ اب میں آپ کے سوال پر چونکہ رہنا چاہتا ہوں، ایک بات تو یہ ہے، اعتقادی حوالے سے اگر دیکھیں، اعتقادی حوالے سے تو بے صبری کے نقصانات میں سب سے بڑا نقصان الحاد ہے، ارتداد ہے اور منافقت ہے۔ اللہ اکبر، یعنی اگر کوئی بندہ بے صبر ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی عطا پہ اور اس کی تقسیم پہ راضی نہیں رہتا، جب راضی نہیں رہتا تو اس کا ایمان اٹھ جاتا ہے اللہ کی ذات اللہ سے، میری توبہ، وہ اللہ ملحد ہو جاتا ہے یا اللہ مرتد ہو جائے گا، یا پھر اوپر سے مانے گا، اندر سے شہادت نہیں آئے گی تو منافقت کا شکار یعنی ہو جائے گا، کسی نہ کسی طریق سے دین کے رستے سے ہٹ جائے، ہٹ جائے گا۔ لہٰذا اگر آپ ایمان کو قائم رکھنا چاہتے ہیں تو صبر کا دامن تھامنا ہوگا۔ اور اس کے جو دوسرے ظاہری اور مادی نقصانات ہیں، جو بندہ صبر نہیں کرتا وہ ٹینشن کا شکار ہوتا ہے، ہائی بلڈ پریشر کا شکار ہو جاتا ہے، وہ طرح طرح کے امراض کا شکار ہو جاتا ہے، اور بالآخر مایوس ہو کر ماشاءاللہ، خدا نہ ماشاءاللہ، خواستہ وہ اس نہج پر پہنچ جاتا ہے کہ پھر خودکشی جیسے کبھی عمل کو بھی جائز سمجھنا شروع کر اللہ دیتا اکبر، ہے۔ اللہ ان اکبر، ساری باتوں سے اعتقادی اور عملی بیماریوں سے اگر کوئی چیز بچاتی ہے تو وہ صبر بچاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین مکرم، رحمت سحر میں مجھے مفتی صاحب کی اسی جملے کو سیکنڈ کرتے ہوئے وقفے کی طرف بڑھنا ہے کہ صبر کرنے والا دین کے رستے پر رہتا ہے، اس کا دین ضائع نہیں ہوتا اور اس کا ایمان ہمیشہ مستحکم رہتا ہے۔ انہی کیفیات سے جڑے رہیے، چند لمحوں کے بعد پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا رحمت سحر میں، داتا کی نگری لاہور سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ بہت پائیدار، خوبصورت، لذت اور حلاوت والی گفتگو
آج ہمارے اسکالرز حسب روایت پیش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان دونوں شخصیات کو سلامت رکھے, ان کے علم میں, فضل میں اور رحمتیں اور برکتیں نصیب فرمائے. ہمیں بڑھنا ہے ڈاکٹر سعید احمد سعیدی صاحب کی طرف. ڈاکٹر صاحب, آپ ابھی پچھلے سوال کا جب جواب عنایت کر رہے تھے تو صوفیاء کے صف کے ایک عظیم سردار حضرت شیخ ابو بکر شبلی قدس سرہ العزیز کا ذکر آیا, تو میں چاہتا ہوں کہ صوفیاء کی صف کے حوالے سے ہی صبر کے بارے میں, ہمیں اس کی اہمیت کے بارے میں کیا ارشادات ملتے ہیں اور ان کی پاکیزہ زندگی سے ہمیں اس کی کیا جھلکیاں نصیب ہوتی ہیں, کچھ اس پر روشنی ہو. جی, میں سب سے پہلے جہاں جن کی دہلیز سے تصوف بھیک لیتا ہے, کیا کہنے ہیں, واہ مولا کائنات واہ واہ کا واہ, جملہ. باب مدینۃ العلم سبحان کل اللہ. ایمان. ہاں جی. تو آپ فرماتے ہیں ان صبرتا جرت علیک المقادیر وانت ماجور, سبحان اللہ سبحان وان اللہ. فزاتا وان جزاتا یا فزاتا جرت علیک المقادیر وانت معذور. سبحان اللہ. آپ فرماتے ہیں اے انسان, اس حقیقت کو ذہن میں بٹھا لے کہ اگر تو صبر کرے گا تو تقدیر کے قلم تو چلیں گے, آئے آئے آئے, اور وہ چلتے رہیں گے, وہ چلتے رہیں گے, وہ رکنے والے نہیں وہ ہیں. رکنے والے نہیں ہیں, لیکن صبر کرنے کی وجہ سے تجھے اجر دیا جائے گا. کیا بات ہے. اور اگر تو نے جزا فضا اللہ کی تو اکبر. تقدیر کے قلم اسی طرح چلیں گے, لیکن تیرے اوپر گناہ کا وزن آ جائے گا, بے صبری کا اور بے اکبر, قراری کا. اللہ اکبر. ٹھیک ہے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک اس حوالے سے میں ارشاد. بیان کر کے پھر آگے بڑھتے ہیں. بسم اللہ بسم اللہ. سبحان اللہ. آپ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کا بیٹا فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے فرشتوں سے کہ میرے بندے کے جگر کا ٹکڑا تم نے لے لیا؟ اللہ تو وہ کہتے ہیں ہم نے لے لی. اللہ تو میرے بندے کا کیا رد عمل تھا؟ یہ رب سوال کر رہا رب ہے سوال کر رہا ہے فرشتوں سے. فرشتوں سے. فرشتوں سے کیوں کر رہا ہے؟ چونکہ فرشتوں نے یہ اعتراض کیا تھا نا. بالکل ایسے ہی. تو یہ دکھانا مقصود ہے, فرشتہ ہائے مجھ کو ہائے کہنے ہائے. سے میری توقیر ہائے گھٹتی ہائے ہے ہائے, واہ کہ میں واہ. مسجود ملائک ہوں, مجھے انسان ہی رہنے دو. جن پر اعتراض کیا تھا اب گواہی بھی انہی سے گواہی دلوائی بھی جا انہی رہی سے کہ آؤ دلوائی بھائی جا رہی. دیکھو ذرا ہاں, میرے سبحان بندے کا طرز عمل بتاؤ. تو فرشتے کہتے ہیں پروردگار وہ تیرے فیصلے کے اوپر راضی ہے, راضی تھا. راضی تھا, کوئی بے صبری نہیں کی, اس نے صبر کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دو جس کا نام بیت الحمد رکھ دو. بیت الحمد. بیت الحمد اللہ یعنی اس سے آپ اندازہ لگا لے جو آزمائشوں میں صبر ہوتا ہے اور آزمائشوں میں جو اللہ کی تعریف کا دامن ہاتھ میں تھاما جاتا ہے, انہی کو یہ مقام بلند ملتا ہے کہ بیت الحمد انہی کے لیے سجائے جاتے ہیں. اللہ اکبر. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں نا, اللہ اللہ, وہ مصیبتوں میں بے قراری تو پھر سوال ہی نہیں ہے نا بے قراری کا. وہ تو اس سے لذت اور راحت لیتے ہیں نا, اور پھر یہ لذت اور راحت اس حد تک بڑھ جاتی ہے کہ ان کے مزاج کا حصہ بن جاتی ہے. اللہ اکبر. دیکھنے والے پریشان ہوتے ہیں کہ اس پر کیا ہو گیا. وہ غالب کا ایک شعر ہے, آج غالب, آج سبحان اللہ, آج یوم غالب ہے ہاں اور جی. غالب کا کلام ہی واہ ہر واہ. کلام پر تو غالب وہ ہے نا کلام کی قبر پر بے شمار کیا رحمت. غمخوار نے رسوا واہ واہ, لگے آگ اس محبت کو, بہت ہی خوبصورت ہے. جو لاوے تاب نہ غم کی وہ میرا راز نہ کیوں ہو. ہائے ہائے, تو یہ والی وہ میرا کیفیت رازداں ہے, کیوں وہ ہو. میرا رازداں کیوں ہو. اچھا, پھر اس صبر کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں اس کی جو مختلف جہات ہیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں. مومن جو ہوتا ہے نا, ذہن میں رکھیں اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ تم کہو گے کلمہ پڑھو گے اور تمہیں آزمایا نہیں جائے گا. نہیں, یہ مشکل راستہ ہے, یہ قدم قدم قیامت, یہ سواد کوئے جانا, جسے زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے. بہت خوبصورت. ایسا نہیں ہے, ہم چیک کریں گے, ٹھوک بجا کر چیک کریں گے, اور اس کے بعد پھر ہم فیصلہ کریں گے کہ کون صدیقین کی صف میں کھڑا ہے, کون صابرین کی صف میں کھڑا ہے, کون شہداء کی صف میں کھڑا ہے. ایسا نہیں ہے. یہ تو دیکھیں کہ جسے جنت میں جانا ہو اسے صبر کرنا پڑتا ہے, اور جسے سید الشہداء کا مقام ملتا ہے اسے کربلا سے گزرنا پڑتا ہے. کیا تو شاندار بات. یہ اللہ ضروری اکبر. ہے, اور اس کے بغیر سلسلہ چلتا نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ایک پورے کا پورا چارٹ دیا ہے, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. 5 امتحانوں کا ذکر کیا. خوف دے کر آزمائیں گے, بھوک دے کر آزمائیں گے, جانے لے کر آزمائیں گے, چلتے ہوئے کاروبار تباہ کر کے آزمائیں گے, مستقبل میں ملنے والے بینیفٹس چھین کر آزمائیں گے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. کیا کہنے, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. صبر کرنے والوں کو بشارت دے دیجئے. واہ واہ. اور ان کی کیفیت کیا ہے
अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबत, मुसीबत। जब उन्हें मुसीबत पहुंचती है तो फौरन वो कहते हैं कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हमारा तो है ही कुछ नहीं, सारा कुछ है ही परवरदिगार का। वो इशफाक अहमद कहते हैं कि मैं गया जेहलम, वाले साहब ने भेजा, एक दोस्त थे उनका बेटा फौत हो गया, तो जैसे ही मैं पहुंचा वो कोई दुर्वेश आदमी था, मुझे गले मिल के ना कहने लगा इशफाक पुत मेरा यार जीत गया, ये सारे हार गए। हाय हाय हाय। इशफाक अहमद कहे मुझे समझना मेरा है क्या यार बात है? जीत मेरा गया है, यार ये जीत सारे गए, हार ये गए सारे हैं। हार गए हैं। तो मुझे बाद में पता चला, वो कह रहा, वो कहने लगे वो बुजुर्ग कि मैं अपनी यार, मैं इन्हें कहता था मैं अपने यार की रजा पर राजी हूँ, तुमने जो करना है करते रहो, ये वो करते रहे, मैं उसकी रजा पर राजी रहा, तो मेरा यार जीत गया, ये हार गए। अल्लाह यानी अकबर। बेटा देकर भी वो इतना मुतमैन है, आप अल्लाह इससे अंदाजा अकबर, लगा ले। अल्लाह अकबर। कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इन्ना इलैहि इलैहि राजिऊन, राजिऊन। तो ऐसे तो नहीं कहता अल्लाह फिर उलाइका अलैहिम सलावातु मिर मिर रब्बिहिम व रब्बिहिम। रहमा व उलाइका बहुत हुमुल शुक्रिया डॉक्टर मुहतदून। साहब, हमेशा आप पर सलामती बरसे इन तमाम कलिमात खैर के सिलसिला में। नाज़रीन मुकर्रम, प्रोग्राम की इख्तितामी घड़ियों में हमें कलाम पेश करते हुए शहर सैयद हुजवेर से अब्दुल्ला शाह गाजी की सरजमीन कराची की तरफ बढ़ना है। रईस अहमद हमारे बरादर मोहतरम ट्रांसमिशन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। हस्बे रिवायत मैं आज के चंद नातिया कलिमात पेश खिदमत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करता हुआ कुरैशी साहब को आज की नशिस्त का इख्तितामी कलाम पेश करने की दावत दूंगा। आज मेरा इंतखाब है सैयद बाकिर जैदी का। मुफ्ती साहब को और डॉक्टर साहब को, कुरैशी साहब को इन कीमती कलिमात में शामिल करूंगा। दुनिया तुझे तरानाए हर कज अदा पसंद, दुनिया तुझे तरानाए हर कज अदा पसंद, मोमिन को है कसीदाए सल्ले अला पसंद, मोमिन को है कसीदाए सल्ले अला पसंद। मुफ्ती साहब फिर अर्ज करता हूं, दुनिया तुझे तरानाए हर कज अदा पसंद, मोमिन को है कसीदाए सल्ले अला पसंद, लेती है सांस इसमें फरिश्तों की टोलियां, लेती हैं सांस इसमें फरिश्तों की टोलियां, हैं कुदसियों को शहरे नबी की हवा पसंद, है कुदसियों को शहरे नबी की हवा पसंद। और ये शेर मैं अर्ज करता हूं मुफ्ती साहब, लेती हैं सांस इसमें फरिश्तों की टोलियां, लेती हैं सांस इसमें फरिश्तों की टोलियां, है कुदसियों को शहरे नबी की हवा पसंद। और डॉक्टर साहब आपके शेरी ज़ौक़ की नजर, शेर देखिएगा, वो हर्फ बुन सकूं के मिले मुस्तफा से दाद, अल्लाह अकबर, वो हर्फ बुन सकूं के मिले मुस्तफा से दाद, वो शेर कह सकूं जो करे मुस्तफा पसंद, वो शेर कह सकूं जो करे मुस्तफा पसंद, वो शेर कह सकूं जो करे मुस्तफा पसंद। और ये मैं अपने कप्तान जनाब ज़हीर साहब के ज़ौक़े समात की नजर करके मक्ता की तरफ करता हूं। कासे में तीरगी के है सूरज की रोशनी, पूरी दुनिया सूरज से रोशनी लेती है, लेकिन सूरज को क्या पसंद है, ये नफ्से मज़मून है सैयद बाकिर जैदी का। वो लिखते हैं, कासे में तीरगी के है सूरज की रोशनी, सूरज को है रसूल के घर का दिया पसंद, कासे में तीरगी के है सूरज की रोशनी, सूरज को है रसूल के घर का दिया पसंद। आखिरी शेर, महशर में आसियों की शफाअत के वास्ते, महशर में आसियों की शफाअत के वास्ते, खालिक को है वसीलाए खैरुल वरा पसंद, खालिक को है वसीलाए खैरुल वरा पसंद, दुनिया तुझे तरानाए हर कज अदा पसंद, मोमिन को है कसीदाए सल्ले अला पसंद। जनाब अलहाज अख्तर हुसैन कुरैशी। पैकरे दिलरुबा बन के आया, रूह अर्जो शमा बन के आया, रूह अर्जो शमा बन के आया, पैकरे दिलरुबा बन के आया, रूह अर्जो शमा बन के आया, सब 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 रसूले
خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا سب رسول سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا وہ حبیب خدا بن کے آیا حضرت آمینہ کا دلارا وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا حضرت آمینہ کا دلارا وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا وہ شکستہ دلوں کا سہارا بے کسوں کی دعا بن کے آیا وہ شکستہ دلوں کا سہارا وہ شکستہ دلوں کا سہارا بے کسوں کی دعا بن کے آیا دست قدرت نے ایسا سجایا دست قدرت نے ایسا سجایا حسن تخلیق کو رشک آیا حسن تخلیق کو رشک آیا جس کا پایا کسی نے نہ پایا جس کا پایا کسی نے نہ پایا وہ خدا کی رضا بن کے آیا جس کا پایا کسی نے نہ پایا وہ خدا کی رضا بن کے آیا تاجداروں نے دی ہے سلامی دی ہے سلامی تاجداروں نے دی ہے سلامی بادشاہوں نے کی ہے غلامی بادشاہوں نے کی ہے غلامی تاجداروں نے دی ہے سلامی بادشاہوں نے کی ہے غلامی بے مثال اس کا اس میں گرامی اللہ بے مثال اس کا اس میں گرامی مصطفیٰ مجتبی بن کے آیا مثال ہاں بے مثال
بے مثال اس کا اسم گرامی مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا کیا ظہوری لکھے شان اس کی کیا ظہوری لکھے شان اس کی مدح کرتا ہے قرآن اس کی نعت پڑھتا ہے حسن جس کی نعت پڑھتا ہے حسن جس کی وہ میرا پیشوا بن کے آیا نعت پڑھتا ہے حسن جس کی وہ میرا رہنما بن حضرت آمینہ کا دلارا حضرت